बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज पॉइंट के साथ मैं हूँ आसमा चौधरी। आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जिक्र करेंगे विद होल्डिंग टैक्स के हवाले से मुल्क भर में आज हड़ताल का सिलसिला जारी रहा। ये तकरीबन ताजरों की तीसरी बड़ी हड़ताल है और इसमें अब कहा जा रहा है कि अब के बार उनके मुतालबात ना माने गए, विद होल्डिंग टैक्स को खत्म ना किया गया तो वो इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च करेंगे और धरना भी दिया जा सकता है। ताजर बरादरी का ये कहना था कि शेर के मुंह को खून लग चुका है और उनके मुतालबात को हर सूरत में माना जाए। साथ में हमने देखा कि अंजुमन ताजरान के जो सदर हैं खालिद परवेज, उन्होंने आर्मी चीफ को एक खत भी लिख डाला जिसमें उनका ये कहना है कि ताजर बरादरी के मसाइल को हल किया जाए, हुकूमत से ये बावर कराया जाए हुकूमत को कि ये टैक्स जो लगाया गया सरासर नाइंसाफी है, उसको जल्द से जल्द खत्म किया जाए। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू का आगाज करेंगे कि 2 माह में 3 बड़ी हड़तालें हो चुकी। हुकूमत के कान पर कोई जूं तक रिंगी है या नहीं। कारोबारी जिंदगी पाकिस्तान के बड़े शहरों में बंद रहा, मफलूज भी रहा, तो हुकूमत कोई इस पे नई हिकमत अमली बनाएगी। इसहाक डार साहब के इस्तीफे का भी मुतालबा किया गया। इस पे मजीद हम बात करेंगे। सबसे पहले चलते हैं आज के कुछ अहम पॉइंट्स की जानिब। 2 माह में तीसरी बार ताजरों की शटर डाउन हड़ताल, नवाज हुकूमत बेपरवाह, आखिर क्यों? ताजिर भी आर्मी चीफ से अपील करने लगे, विफाकी हुकूमत की रिट क्या खत्म हो गई? इस्लामाबाद के घेराव की धमकी, इस बार ताजिर क्या करेंगे? बिजली का बिल मोबाइल कार्ड से भी महंगा, हुकूमत के टैक्स की शरह 35% हो गई, हुकूमत जेबें काटना कब छोड़ेगी? शेर को अवाम का खून चूसने का चस्का कैसे खत्म किया जाएगा? सियासतदान से लेकर डॉक्टर और ताजिर सब सड़कों पर, मुतालबात मनवाने का वाहिद तरीका क्या एहतजाज है? जी नाज़रीन, गुफ्तगू का आगाज करेंगे। हम देख रहे हैं कि चाहे ताजिर हों, चाहे डॉक्टर्स हों या किसान हों, सब लोग हमें सड़कों पर दिखाई देते हैं कि उनके मुतालबात को माना नहीं जाता, हुकूमत संजीदगी से उनके मुतालबात को नहीं लेती और फिर बिलाखिर वो एहतजाज या फिर धरनों पर मजबूर हो जाते हैं। आज के प्रोग्राम में विद होल्डिंग टैक्स पे बातचीत का सिलसिला शुरू करेंगे। इस पे अपने मौजूद मेहमानों को वेलकम कहेंगे। लाहौर से मसद तशरीफ रखते हैं जनाब खालिद परवेज साहब, सदर अंजुमन ताजरान पाकिस्तान के, आपको वेलकम कहते हैं। डॉक्टर शाहिद हसन सदीकी साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, मुआशी तज्जियाकार हैं, आपको भी वेलकम कहते हैं। कराची से हमें ज्वाइन करेंगे। डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे। सब मेहमानों को वेलकम कहते हैं। खालिद परवेज साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। एक तो चले आपकी हड़ताल थी, साथ में आपने आर्मी चीफ को लेटर लिख डाला, कोई जवाब मौसूल हुआ आपको इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अभी कल हमने लेटर भेजा है जी, उसका हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह आज कल में उसका जवाब आएगा हमें, और ये नहीं हो सकता कि उसका जवाब ना आए, क्योंकि ये मैं समझता हूं कि ये किसी भी मुल्क की रीढ़ की हड्डी है तिजारत, और वो उसको खोखला किया जा रहा है। तो उससे उस सिलसिले में हम जो इकदाम उठा रहे हैं, अभी ये आज की जो हड़ताल है, गांव में, शहर में, हर पाकिस्तान के हर सूबे में ये एक बहुत कामयाब हड़ताल है और हुक्मरानों को चाहिए कि इस पर वो कान धरे और इस पर सोचे कुछ ही। क्या आखिर इतनी कौन सी मजबूरी आ पड़ी कि इन्होंने विद होल्डिंग टैक्स को ना वापस लेने का तहिया कर रखा है? तो ये हम बावर कराना चाहते हैं। आज की हड़ताल ने साबित कर दिया कि पूरे पाकिस्तान का ताजर एक प्लेटफॉर्म खालिद पर साहब, है। ताजिर तो चले आप कह रहे हैं एक पेज पे है, ये आपकी तीसरी हड़ताल है 2 माह में, हुकूमत तो कोई एक्शन नहीं ले पा रही। आप लोगों का मुतालबा था इसको खत्म किया जाए, 0.3% पे वो इसको ले आए, लेकिन अब ये भी आप कह रहे हैं ये भी खत्म किया जाए। लेकिन 2 माह में 3 बड़ी हड़तालें और आए रोज कारोबार का बंद होना, तो आपको लग रहा है कि हुकूमत अभी भी सुनेगी? बल्कि आज का दिन भी था, कोई मुज़ाकरात किए जाते, कुछ बुलाया जाता, कोई आपकी सुनवाई होती? देखिए, अगर आज का दिन भी मैं समझूंगा कि अगर आज की हड़ताल के बाद भी हुकूमत किसी नतीजे पर नहीं पहुंचती तो फिर इसके अगला जो लाए अमल हमारा होगा, हम फिर सड़कों पर बैठेंगे, दुकानों को ताले लगाकर बैठेंगे और इस मुल्क का पूरा निजाम धर्म भरम हो जाएगा और इसकी तमाम तर जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद होगी। ये अरबों रुपए का नुकसान है रोजाना की बुनियाद पर। बैंक वैसे दिवालिया कर दिए इन्होंने, कारोबार रहा कोई नहीं, और हमारी जो ट्रेड है पूरी तरह बर्बाद हो गई है, बीमार मईशत है, और ऊपर से ये जो डाका डाला गया है, इसको हम डाका कहते हैं कि विद होल्डिंग टैक्स,
اتنا ظالمانہ نظام پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے، اور پاکستان ایک واحد ملک ہے جہاں یہ مسلط کیا گیا۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ٹیکس نیٹ میں لانے کا مقصد ہے، یہ ٹیکس لگانے کا مقصد یہی ہے کہ تمام جو تاجر برادری ہے وہ ایک ٹیکس نیٹ میں آ جائے، چاہے فائلرز ہوں نان فائلرز ہوں۔ تو آپ مجھے بڑے افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ان کے پاس یہی طریقہ رہ گیا ود ہولڈنگ کا جو دنیا میں نہیں ہے۔ کیا اور کوئی طریقہ نہیں؟ جو اب بھی یار کہتا ہے کہ ہمارے 1 لاکھ ایسی ہے، وزیر خزانہ کہتا ہے کہ جی 1 لاکھ ایسی جن کو اضافہ ہوا تھا، پھر کیوں نہیں ان سے ٹیکس لیتا؟ کون روک رہا ہے انہیں؟ جو نئے لوگ آئے ہیں ان سے کیوں نہیں لیتے یہ ٹیکس؟ ہم نے تو وصول نہیں کرنا، یہ بہانے ڈھونڈ رہے ہیں یہ اس طرح کے کہ جی ہم اس کو نیٹ میں لانے کا طریقہ کر رہے ہیں۔ دیکھیں یہ فائلر کے لیے تمام مشکلات اس ملک کی بینکنگ کو برباد کرنے کی ایک سازش ہے، اس ملک کی تجارت کو برباد کرنے کی ایک سازش ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کسی بھی لحاظ میں کوئی سمجھدار آدمی اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ سپورٹ نہیں کرے گا۔ ٹھیک، ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہیں گے ڈسکشن۔ یہ جو ٹیکس لگایا گیا ہے اور اس پہ ود ہولڈنگ ٹیکس میں، کیونکہ ہم نے اس سے پہلے بھی ایک پروگرام آپ کے ساتھ بھی کیا تھا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں حکومت نے نہیں سنے ان کے مطالبات؟ لاسٹ 5 اگست کو یہ ہڑتال تھی تاجروں کی، اور آج ایک بار پھر سے یہ ہڑتال کی گئی، تو حکومت نے تو ان کو ایون مذاکرات کے لیے نہیں بلایا، یا کوئی آتے یا بات چیت کی جاتی ممبر کے ساتھ، تاجر ممبرز کے ساتھ؟ تو کیا حکومت کوئی سن نہیں رہی کسی کی بات اس وقت؟ دیکھیے پہلے میں آپ سے عرض کر دوں کہ جو ود ہولڈنگ ٹیکس لگا رہے ہیں یہ پاکستان کی معیشت کے تباہی کا نسخہ ہے۔ اس سے قومی خزانے کو زبردست نقصان ہوگا، میں ابھی آپ کو ثابت کر دوں گا۔ تیسری بات یہ کہ اس سے کوئی مقصد حاصل نہیں ہوگا۔ حکومت کا یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ ہم معیشت کو دستاویزی بنا کے تاجروں کو ٹیکس نیٹ میں لانا چاہتے ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ غلط ہے۔ اور چوتھی بات یہ کہ مسلم لیگ نون کے منشور سے براہ راست متصادم ہے، جس میں کہ سب طے ہو چکا تھا کہ ود ہولڈنگ ٹیکس کا نظام ختم کیا جائے گا اور ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس عائد کیا جائے گا۔ یہ اس سے بچ کے بھاگنا چاہ رہے ہیں۔ اب میں آپ سے عرض کر دوں کہ یہ میں باتیں کیوں کر رہا ہوں، تو پہلے یہ دیکھیے کہ 32 لاکھ آدمیوں کے ہمیں بتایا گیا تھا کئی سال پہلے کہ ان کے اثاثوں کی، ان کے اخراجات کی تمام تفصیلات ہمارے پاس موجود ہیں کہ وہ شاہانہ زندگی گزار رہے ہیں، اور ان سے کہا گیا تھا کہ وہ ہم ان کو ٹیکس نیٹ میں لائیں گے۔ اگر ان میں سے منیمم 3 لاکھ سالانہ بھی ٹیکس لیتے تو 1000 ارب روپے یہ وصول ہو سکتا تھا، لیکن ان میں سے کسی سے انہوں نے 1 پائی بھی وصول نہیں کی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ حکومت کے حمایتی ہیں اور حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے۔ دوسرا یہ تھا کہ جب آپ دستاویزی بنانے کی بات کرتے ہیں، جو ابھی آپ نے ذکر کیا کہ ٹیکس نیٹ میں لانا چاہتے ہیں، تو میں آپ کو بالکل واضح طور پہ بتا دوں کہ جو 12,000 ارب روپے کے ڈپازٹ ہیں بینکوں میں اور قومی بچت اسکیموں میں، اس پہ جو منافع ملتا ہے اس پر 10% ود ہولڈنگ ٹیکس کاٹا جاتا ہے۔ اس کی تفصیلات ہر سال حکومت کے پاس جاتی ہیں، اسٹیٹ بینک کے پاس جاتی ہیں۔ تو اس سے کتنا معیشت میں دستاویزی کرا لیا 12,000 روپے کے منافع سے۔ دوسرا یہ تھا کہ پاکستان میں جو کیش آپ وڈرا کرتے ہیں اس پر ود ہولڈنگ ٹیکس کاٹا جاتا ہے، وہ بھی تفصیل حکومت کے پاس ہے۔ اس سے تو انہوں نے 1 روپے بھی دستاویزی نہیں بنایا۔ اس سے کیسے بنا دے کہ مجھے پہلے وزیر خزانہ یہ جواب دے دیں کہ وہ اس سے دستاویزی نہیں بنایا، تو اس سے کیسے بنائیں گے؟ ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ تو یہ جیسے کہ ابھی خالد پرویز صاحب فرما رہے تھے کہ یہ تجارت کے ساتھ دشمنی ہے، ان کے بزنس کے ساتھ یہ حکومت دشمنی کر رہی ہے۔ حکومت کیا یہ جان بوجھ کے ایسا کر رہی ہے؟ کیا تاجروں کو واقعی وہ پسپا کرنا چاہ رہے ہیں، یا وہ چاہ رہے ہیں کہ مزید وہ پیسہ جیسے بھی جو پاکستان کے عوام ہے ویسے ہی 35 سے زیادہ قسم کے ٹیکس دے رہے ہیں، چاہے بجلی کے بل پہ ہو یا گیس پہ ہو یا دیگر پروڈکٹس پہ ہو، GST کی صورت میں ہو، تو کیا اس پہ بھی ٹیکس میں لا کر ان پہ ایک طرح کا پریشر بنایا جا رہا ہے؟ دیکھیے میں آپ کو بتا دوں کہ اس سے زیادہ 35 ارب روپے حکومت کو 1 سال میں ملے گا، اس سے زیادہ نہیں ملے گا، 35 بلین۔ اور جو پاکستان میں ٹیکس چوری ہو رہی ہے یا جو حکومت نے ٹیکس نہیں لگائے، وہ اس سے جو نقصان ہے وہ ہے 5000 ارب روپیہ سال کا۔ تو مسئلہ صرف تاجروں کا نہیں ہے، مسئلہ آپ کا اور میرا اور پاکستانی قوم کا اور 20 کروڑ عوام کا اور معیشت کا ہے۔ مجھے آپ یہ بتا دیجیے کہ جو 5000 ارب روپیہ جو کم ٹیکس وصول ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے 7 سال میں، میری فیگر آپ ذرا نوٹ کر لیجیے احتیاط سے، 7 سال میں 13,000 ارب روپے کا قرضہ پاکستانی قوم پہ چڑھا ہے۔ 13,000 ارب روپیہ 7 سال میں، جس میں ہمیں تو کچھ بھی نہیں ملا، نہ کوئی پروجیکٹ بنا نہ کچھ بنا۔ تو یہ جو ٹیکس کی چوری اور شاہانہ اخراجات اور کرپشن کے لیے 13,000 ارب روپے کا قرضہ بڑھ گیا، جو آپ کو
मैं सबूत वापस करना है, तो आखिर उसके लिए तो वाहिद तरीका वही है जो मुस्लिम लीग का मंशूर था, और उसमें ये बिल्कुल वाज़ेह तौर पर लिखा था कि हर किस्म की आमदनी पर टैक्स लगाएंगे। वफाक और चारों सूबे और मुस्लिम लीग में उनके मेंबरान पार्लियामेंट और पंजाब के असेंबली के मेंबरान ने कहा है कि जी हम ये टैक्स नहीं लगने देंगे। मंशूर तो अंग्रेजी में लिखा गया था ताकि लोग ना समझें, बिल्कुल उसमें तो लिखा हुआ है। तो अब ये सवाल है कि वो 32 लाख आदमियों से आप 1,000 अरब सालाना क्यों नहीं लेते, और जो एग्रीकल्चर पे टैक्स क्यों नहीं लगाते, प्रॉपर्टी पे टैक्स क्यों नहीं लगाते? ये ताजरों को करके आप मईशत को सुकेड़ के। आप दूसरी बात एक और मैं बता दूं, ये भी अहम फिगर है, एक आदमी आपने अपने अकाउंट में जो पैसा जमा कराया है, मैंने जो कराया है, वो तनख्वाह से टैक्स देने के बाद जो बचत हुई थी उस पर कराया है। उसके बावजूद अगर आप विड्रॉ करते हैं तो उसका विदहोल्डिंग टैक्स, बिल्कुल आप टैक्स अदा करते हैं। आदमी ने 25 लाख रुपए टैक्स चोरी का किया है, उससे ये 1,500 रुपए क्यों लेना चाहते हैं, उससे 5 लाख रुपए टैक्स क्यों नहीं लेते? मुझे साहब ये बता दें कि 25 लाख रुपए की टैक्स की चोरी पर इनकम टैक्स लेने के बजाय वो विदहोल्डिंग टैक्स लेना क्यों चाहते हैं? क्यों चाह रहे हैं? लेकिन आप कह रहे हैं ना कि डार साहब बता दें, लोग शिकायत करते हैं, चाहे कैबिनेट के मेंबरान भी हों, वही भी ये कहते हैं कि जी डार साहब तो किसी की सुनते नहीं, वुजरा को टाइम नहीं देते। मैं सवाल पार्लियामेंट से भी कर रहा हूँ ना, बिल्कुल मैं सवाल पाकिस्तान की पार्लियामेंट से कर रहा हूँ जिन्होंने इसको पास किया है। बिल्कुल विदहोल्डिंग टैक्स ये पास किया गया है पाकिस्तान की पार्लियामेंट में। मेरा सवाल पाकिस्तान की पार्लियामेंट जी बिल्कुल जरूर हम कोशिश करेंगे पार्लियामेंटेरियन से भी बात करें इस हवाले से। खालिद परवेज साहब आप क्या कहते हैं? एक तरफ तो हुकूमत से आप अपील कर रहे हैं कि ये टैक्स जो है वापस लिया जाए, फिर साथ आपने आर्मी चीफ को भी खत लिखा कि वो भी कोई एक्शन ले। आपको लग रहा है कि वो इस पोजीशन में हैं, वो हुकूमत पे प्रेशर डाल सकेंगे, हुकूमत से कहेंगे कि जी आए बैठे ताजरों की बात को सुने? आपको लग रहा है ऐसा? मैं थोड़ी सी आपकी तवज्जो उसी तरफ दिलवाना चाहता हूं कि आर्मी चीफ ने जो किरदार अदा किया है और हालिया उनकी 6 तारीख की स्पीच जो है वो इस बात को वाज़े पूरी कौम ने समझ लिया है। और देखिए हम अपने घरों से नहीं निकल सकते थे, अब हमारा जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ नहीं था, क्या किसी वक्त हो जाए, किसी को कोई आस नहीं थी अपने घरों को, बच्चे स्कूलों को नहीं जा सकते थे। और आर्मी ने जो किरदार अदा किया वो उसको खराज तहसीन जितना भी पेश किया जाए वो कम है। और मैं उसको इस एंगल से ही देख रहा हूं। मैं ये जो विद होल्डिंग टैक्स का मसला है, ये भी जिस तरह वो दहशतगर्द हमारी खोखला कर रहे थे हमारे मुल्क को, इस मुल्क की जड़ों को खा रहे थे, इसी तरह ये विद होल्डिंग टैक्स भी जो है इसकी जड़ों को खोखला कर रहा है। तो इसके लिए किसी और आदमी की जरूरत नहीं है, और ना ही हम किसी को देखे। हुक्मरानों को आवाज मार कर देख ली, उन्होंने अगर साथ नहीं दिया, इतनी बड़ी हड़ताल के बाद भी उनको कान में जू तक नहीं हिली उनके, तो फिर आर्मी चीफ ही हमारे पास, ये मुसल्लह फौज के चीफ नहीं है, मैं समझता हूं पूरी कौम के चीफ है। तो वहां से भी अगर जवाब ना आया खालिद परवेज साहब, अगर वो ये कहेंगे कि जी हमारी डोमेन नहीं है, वहां से अगर जवाब नहीं आता फिर क्या करेंगे आप? देखिए वहां से जवाब आएगा, जितनी देर हमें जवाब नहीं आएगा, हमें पूरा यकीन है जवाब आएगा अफवाज पाकिस्तान की तरफ से, क्योंकि हम उनकी आवाम है, वो सिपा सालार है हमारी फौज के, और वो आवाम के भी सिपा सालार है, और हमें जवाब जरूर मिलेगा। अगर नहीं मिलता उतनी देर तक हम फिर अपनी दुकानों को ताला मारने की मुहिम शुरू करेंगे, ताले मार के सड़कों पर बैठेंगे। इसका अरबों रुपए का जो नुकसान है, ये थोड़े से पैसों के लिए, ये थोड़े से पैसों के लिए इन्होंने पूरे मुल्क को दाव पर लगा दिया है। ये विद होल्डिंग टैक्स किसी भी कीमत पर काबिल कबूल नहीं है। इसके लिए हुकूमत को, अगर उन्होंने अपनी हद तरमी ना छोड़ी, तो हुकूमत को घरों को वापस जाना पड़ेगा। ये इतनी बड़ी आपकी आप कह रहे हैं ये तहरीक बन सकती है। अंजुमन ताजरान पाकिस्तान की वो गैर सियासी ताकत है जो हर गांव में है, शहर में, हर मोहल्ले। चले आप जरूर कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि ये एक लंबी तहरीक भी बन सकती है, क्योंकि कुछ आप लोगों ने जो फरमाया कि आप लोग गैर सियासी हैं, फिर नहीं रहेंगे। इसके बाद हम जरूर आपसे ये पूछेंगे, तो क्या ये बड़ी तहरीक बन सकती है? मजीद धरने दिए जाएंगे, कारोबार जिंदगी बंद हो जाएगा, और हुकूमत क्या ये वाकई ही इस पोजीशन में होगी कि इस टैक्स को वापस ले सके? इस पर मजीद बात करेंगे एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद।
जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहेंगे। बात हो रही है विद होल्डिंग टैक्स के हवाले से और अब ताजरों का ये कहना है कि वो इस्लामाबाद का घेराव करेंगे और जल्द ही इस्लामाबाद की जाने लॉन्ग मार्च करेंगे। लेकिन ये इस हवाले से पर उम्मीद है कि आर्मी चीफ को जो उन्होंने खत लिखा है उस पर कोई ना कोई एक्शन जरूर होगा। आपसे खालिद परवेज साहब, आप जो बात कर रहे थे, आप पर उम्मीद तो है, लेकिन मैं डॉक्टर साहब से जरा पूछ लेती हूँ। डॉक्टर शाहिद साहब, ये सर जो अभी सारे का सारा मामला आ गया टैक्स का, हुकूमत कह रही है जी टैक्स नेट में हम लेकर आएंगे, टैक्स को हम बढ़ाएंगे, लेकिन अभी जो हमारी इत्तलात है कहा जा रहा है कि ताजरों ने 880 अरब रुपया बैंकों से अपना निकलवा लिया। तो इतनी बड़ी तादाद में जब ये पैसा निकलवाया जा रहा है तो कौमी खजाने को या फिर बैंक्स की जाहिर बात है इस पे नुकसान तो होगा। देखिए, पहले मैं आपसे 2-3 बातें बता दूं बिल्कुल वाज़ेह तौर पर। पहली बात यह है कि 2010 में 16 लाख आदमियों ने इनकम टैक्स के गोशवारे दाखिल किए थे। 16 लाख में इस साल 8,80,000 गोशवारे दाखिल किए गए हैं। तो पहला सवाल ये कि जो 9 लाख जिन्होंने गोशवारे दाखिल किए थे वो क्या बगावत कर गए इस निजाम के खिलाफ? वो कहाँ हैं? उनको कोई क्यों नहीं पकड़ता? जो 2010 में थे आज नहीं है। तो ये ऑफिशियल फिगर है जो मैंने आपको बताई। 9 लाख गोशवारे वाले गायब हो गए, नंबर 1। दूसरा ये था कि सेनेट कमेटी में एफबीआर के चेयरमैन ने कुछ हफ्ते पहले कहा था कि हमारे इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 111 सबसेक्शन 4 उसमें यह है कि टैक्स की चोरी और करप्शन के, रिश्वत के और भत्ते का पैसा अगर बाहर चला जाता है हुंडी के जरिए और फिर रेमिटेंस के जरिए आ जाता है तो कोई सवाल नहीं पूछा जा सकता किसी से। ये पाकिस्तान की हुकूमत का कानून है। तो उनका कहना ये था कि अगर ये कानून खत्म कर दिया जाए तो हमारी जो इनकम टैक्स की आमदनी है वो 3,000 अरब रुपए से बढ़ के 6,000 अरब रुपया हो जाएगी। ये एफबीआर के चेयरमैन ने सेनेट में कहा। तो पहला सवाल तो जो ताजरों को और हमें और आपको हुकूमत से करना चाहिए कि वो ये खत्म करके 3,000 अरब रुपए साल की आमदनी जो बढ़ सकती है और टैक्स की चोरी रुक सकती है, उसको करने के बजाय 35 अरब रुपया ताजरों से जबरदस्ती निचोड़ के जो हासिल करना चाहते हैं उससे ये मईशत को क्या फायदा होगा, पाकिस्तान के खजाने को क्या फायदा होगा? सही तबाही का नुस्खा है कि नहीं? बुनियाद बिल्कुल सही, हम जरूर पूछते। एक और बात आपको बता दूं, बड़ी अहम है जी, आप फरमाइए। हेलो जी फरमाइएगा। अच्छा, दूसरी बुनियादी बात ये थी कि अगर आप जो है इस साल तालीम की मद में हुकूमत ने और चारों सूबों ने 1300 अरब रुपया सिर्फ तालीम की मद में खर्च कर दिया है, कम किया है इसलिए कि टैक्सों की वसूली नहीं हो रही। तो ये जो 13,000 रुपए तालीम को आपने मुल्क में खत्म कर दिया और बरतानिया के इदारे ने जिसको हुकूमत बरतानिया सपोर्ट करती है उसने ये कहा कि पाकिस्तान में टैक्सों की वसूली इतनी कम है इससे पाकिस्तान की रियासत के वजूद को खतरा है। ये वजूद के खतरा की बात बरतानिया ने की है। सर हम जरूर, मैं ये बात 2008 से कर रहा हूँ। बिल्कुल हुकूमत ये बताए कि ये जो 5,000 अरब की कमी से वजूद को खतरा है रियासत के, तो 35 अरब से क्या वो वजूद को खतरा खत्म हो जाएगा? टल जाएगा। बिल्कुल, जरा आप पूछ लेते हैं। डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल हमें ज्वाइन किया अभी, उन्होंने स्पेशल असिस्टेंट है वजीर आजम पाकिस्तान के, आपको वेलकम कहते हैं। मिफ्ता साहब, ये तो आप याद होगा 5 अगस्त को भी आप हमारे प्रोग्राम में आए थे, उस दिन भी हड़ताल थी, तो आपने कहा था मामला हल हो जाएगा। आज फिर एक हड़ताल होगी, तीसरी बड़ी हड़ताल है। तो हुकूमत ने कोई नेक नियति नहीं दिखाई, मसले को हल करने के लिए कुछ मुज़ाकरात नहीं किए, बातचीत नहीं की, तो क्या आप लोग बिल्कुल बेपरवाह हो गए हर चीज से? क्या ये आप कैसे कह सकती हैं कि हुकूमत ने नेक नियति नहीं दिखाई है या हुकूमत मसले से बेपरवाह हो गई है? बात सच्ची है कि हुकूमत ने एक एग्रीमेंट करा था ताजर बरादरी से जिसमें तमाम ताजरान थे। रमज़ान मुबारक के महीने की बात है और एग्रीमेंट किया था कि ये हम टैक्स ताजर देंगे, लेकिन इनके 3 रिजर्वेशंस थी। एक रिजर्वेशन इनकी थी कि ये इनका कैपिटल जो है वो अगर पहली मरतबा अगर आ जाएगा तो उसको वाइट कर लेंगे या जो भी करेंगे, एक वो रिजर्वेशन थी। एक रिजर्वेशन इनकी थी कि सेल टैक्स के ऊपर इसके ऊपर लागू हो जाएगा कि नहीं होगा, और एक रिजर्वेशन इनकी थी कि इनकम बनी थी उस पे गौर फिक्र होगा, लेकिन ये बात तय थी कि आपको टैक्स नेट में आप तो कह रहे हैं लाना पड़ेगा। और ये लेकिन अभी क्योंकि आप जो बात कर रहे हैं ना, क्योंकि अंजुमन ताजरान के सदर भी हमारे साथ बैठे हैं, तो वो ये कह रहे हैं कि हुकूमत तो बातचीत करने पर तैयार नहीं है। साग डार साहब का इस्तीफा मांगे, आर्मी चीफ से अपीलें कर रहे हैं कि वो अब बीच में आए और इस मसले को हल करवाएं। देखें,
حکومت بالکل بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے. میں حکومت کا ذمہ دار افسر ہوں. میں آپ کو بولتا ہوں کہ ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں, اس میں کوئی منع نہیں ہے. ہم یہ ٹیکس جو ہے یہ تو اسمبلی کے تھرو لگا ہے, یہ جو آرڈیننس کے تھرو آیا, یہ ٹیکس کے اوپر ہم نیگوشیٹ نہیں کر رہے. ہم تمام ان کے جو ابہام ہیں ان کو دور کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اور تمام جو اس کی موڈیلٹیز ہیں اس پہ بات کریں گے. جو ایگریمنٹ ان سے ہوا تھا, کب بات کریں گے؟ جب یہ لوگ چاہیں, آج ابھی چاہیں. اگر بات ایک بار بیچ میں ہو چکی ہوتی تو آج نہیں, ہم تو ہر وقت نہیں, ہم ہر وقت بات کرتے ہیں. اس کے اندر وہ تو اب یہ کہہ رہے ہیں اب وہ اسلام آباد کا گھیراؤ کریں گے, لانگ مارچ کریں گے. وہ پہلے سیاسی نہیں تھے, غیر سیاسی تھے, اب وہ سیاسی ہو جائیں گے. دیکھیں خیر گھیراؤ اور لانگ مارچ ہم دیکھ چکے ہیں پچھلے سالوں میں, وہ اللہ خیر کرے گا. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ لوگ پاکستان میں زیادہ ٹیکس دہندگان بنیں. ہم کیا چاہ رہے ہیں کہ لوگ رجسٹر ہوں. ہم اتنی سی کوشش کر رہے ہیں, اور جہاں تک جو بھی ان کے بات ہے, میں اس کی میرٹ پہ ہم ڈسکشن کر سکتے ہیں, میں ابھی کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن جو بھی بات کرنی ہے ہم بالکل کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ تاجران جو ہیں یہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے ووٹر ہیں, ہم میں سے ہیں. ہم ان میں سے, ان میں کوئی, ہم کو کوئی ان سے وہ نہیں ہے, کوئی ان سے بیر نہیں ہے, کوئی دشمنی نہیں ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں کھلم کھلا دشمنی ہے, کوئی دشمنی نہیں ہے, بالکل کوئی کسی چیز کے, تاجروں کا گلا گھونٹنے لگے. بالکل تاجروں کا گلا گھونٹیں گے کہ ہم کیوں, ہم اپنے ملک کی معیشت کو خراب کریں گے کیا؟ ہم تو یہ چاہ رہے ہیں, کیا اس ملک میں ہم چاہتے ہیں کہ صرف 7,70,000 ٹیکس دہندگان ہوں یا بڑھیں؟ اگر بڑھیں, ہم تو ٹیکس بھی نہیں مانگ رہے, ہم تو کہہ رہے ہیں رجسٹر کروا لیجیے اپنے آپ کو. اس پہ ہم نے کہا ہے کہ 1,80,00,000 روپے کا سالانہ آپ کا بزنس ہے وہ مستثنا ہے, 50,000 روپے روز کے. اس کے اوپر اگر ٹرانزیکشن ہوتا ہے تو خدا رہا آپ 0.3% دیں. اس میں تو کوئی زیادہ بات نہیں, کوئی زیادہ اتنی لمبی چوڑی بات نہیں. خالد صاحب کو مسئلہ اتنا سادہ ہے کہ جیسے کہہ رہے ہیں کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, 3% تو آپ دے سکتے ہیں. میں کچھ کرنا چاہوں گا اگر آپ مجھے موقع دیں گی تو میں کچھ, جی میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی انہوں نے کہا کہ جی یہ مذاکرات ہوئے. پہلی بات تو یہ کہ مذاکرات ہوئے ہی نہیں. مذاکرات ان سے ہوئے, وہ ایک مذاق تھا جو اپنے ہی لوگوں کو, جس کی قیادت نون لیگ کے MNA کر رہے تھے اور تاجر رہنما بنے ہوئے تھے, اور انہوں نے اپنے نون ٹیڈر, وہ تھا نون ٹیڈر ونگ ورسز نون لیگ. وہ مذاکرات نہیں تھے, ہم اس مذاکرات کو نہیں تسلیم کرتے. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ طریقہ کار آپ کے پاس یہی رہ گیا. یہ کیا اس کو چھیڑ بن گئی ہے یہ ود ہولڈنگ ٹیکس کو؟ ایک چیز دیوار کو ایک سائڈ پر کرے, انا کا مسئلہ نہ بنائے, اس کو ایک سائڈ پر کرے, ہمارے ساتھ بیٹھ کر طے کرے. آپ 25 سالوں میں آپ اسیسی نہیں بڑھا سکے, ہم آپ کو 25 ماہ کے اندر اسیسی بڑھا کے دیتے ہیں. جس طرح ہم کہتے ہیں اس طرح اگر آپ چلے, اگر آپ ڈاکومنٹیشن چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہم تیار ہیں. اگر آپ ریونیو اکٹھا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی تیار ہے. ہم بھی چاہتے ہیں ہم بھکاریوں میں نہ ہو, ہمارا ملک دینے والوں میں کھڑا ہو, لینے والوں میں نہ کھڑا ہو. یہ آنے بہانے کر کے اس وقت کو ٹال رہے ہیں اور کہتے ہیں جی مذاکرات کے نام پر ایک مذاق کیا جاتا ہے. اگر یہ مذاکرات پر اتنے سنسیئر ہے تو اس کو مؤخر کرے, اس کو ایک سائڈ پر رکھ دے, تو ہم ابھی آدھے گھنٹے کے اندر ان کے پاس پہنچ جاتے ہیں, ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہے. اس دیوار کے ہوتے ہوئے کوئی بات نہیں ہو سکتی. رہی کہ آپ اس ملک کی آپ تاجروں کے بارے میں سوچتے ہو, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں جتنا نقصان اس تاجر حکومت نے تاجروں کو پہنچایا ہے, اس سے پہلے اس کی انہوں نے تو کھوکھلا کر دیا سب کو. انہوں نے تجارت کا کھانا خراب, لوگ اس ملک کو چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں جو ملیشیا میں اور دبئی میں اپنا پیسہ لے گئے ہیں, جہاں ہنڈی کو فروغ مل رہا ہے, جہاں حوالے کو فروغ مل رہا ہے. یہ لگتا ہے یہ مرضی ہے ایک. بالکل. ہمیں اعجاز چودھری صاحب نے جوائن کیا, آپ سے ضرور جواب لیں گے. اس کا PTI کے سینئر رہنما ہے, آپ کو ویلکم کہتے ہیں. السلام علیکم اعجاز چودھری صاحب. جی وعلیکم السلام. اعجاز چودھری صاحب, ایک طرف تو پیٹرولیم کی مصنوعات میں اضافہ ہوتا ہے, وہاں پہ ٹیکس کی مد میں اضافہ کیا جاتا ہے. بجلی کے بل اگر آتے ہیں تو اس پہ ایکسٹرا آرڈنری ٹیکسز لگ کر آتے ہیں, GST اور پتہ نہیں کون کون سے ٹیکسز سامنے آ جاتے ہیں. ہمارے موبائل کارڈ اگر ہم خریدیں اس پہ ٹیکس ہم ادا کرتے ہیں, GST کی صورت میں دیگر ہم جو پروڈکٹس دن بھر یوز کرتے ہیں وہ ادا کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں یہ ٹیکسز ہو گئے. تو لوگ یہ اپیل کرتے ہیں یا یہ بھی پوچھنا چاہتے ہیں کہ جب یہ پارلیمان میں یہ ود ہولڈنگ ٹیکس پاس ہو رہا تھا, آپ کی جماعت بھی ظاہری بات ہے پارلیمان کا حصہ ہے, تو آپ لوگ ان ایشوز پہ کیوں بات نہیں کرتے, ان ایشوز پہ آپ کیوں نہیں دھرنا دیتے؟ آج آپ دیکھ رہے ہیں تاجر برادری سڑکوں پر ہے, تیسری بڑی ہڑتال کی گئی ہے. جی بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے جی کہ پارلیمنٹ کے اندر اگر آپ کو یاد ہو تو اسد عمر صاحب نے اس ایشو کے اوپر کھڑے ہو کے اور ڈاکٹر الوی نے
اس ایشو کو کھڑے ہو کے اپنی پوری بات کی تھی. نمبر 2, جس دن تاجروں کی یہ مہم شروع ہوئی ہے اس 0.3% یا 0.6% کے خلاف, تحریک انصاف نے بالکل کھل کے ان کے مطالبات کی حمایت کا اعلان کیا ہے. اصل مسئلہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جی ایس ٹی کا وہ بے محابہ استعمال کیا گیا ہے کہ اس سے بھی لوگ سخت پریشان ہیں. دوسرا, یہاں انکم پہ ٹیکس لگانے کی بجائے سارے انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں جو ہر چھوٹے سے چھوٹے یعنی کنزیومر سے لے کے بڑے سے بڑے کنزیومر تک لگائے جاتے ہیں, جس کے نتیجے میں غربت بھی بڑھ رہی ہے, مہنگائی بھی بڑھ رہی ہے. دنیا بھر میں تو بالکل برعکس قانون ہوتا ہے. آمدن کم ہوتی ہے, سارا فلو ان کی طرف ہوتا ہے. یہاں ہمارے ہاں الٹی گنگا بہتی ہے. ہم سب سے زیادہ ٹیکسیشن انڈائریکٹ کرتے ہیں پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر, بجلی کے بلوں کے اوپر, فلانے جی ایس ٹی کے اوپر, تاکہ عام آدمی کے اوپر بوجھ پڑے اور اربوں روپیہ حکومت کی جیب میں جائے. آج تک کسی کو پتہ ہی نہیں چل سکا کہ بجلی کے بل کی مد میں کون کون سے پیسے شامل کیے ہوئے ہوتے ہیں. جی, میرے سامنے بجلی کا ایک بل پڑا ہے, اس پہ دیگر ایک نئے ایف سی سرچارج کوئی آیا ہے. جی سر, اس پہ اس مہینے اگر ہم لوگ اپنے بجلی کے بل دیکھ رہے ہیں, ٹی آر سرچارج بھی ہے کوئی, اس پہ ایک فردر ٹیکس ہے اور کوئی پی ٹی وی فیس بھی ہے, جی ایس ٹی بھی ہے. اتنے بے تحاشا ٹیکسز اس پہ شامل کیے گئے. اس لیے یہ جو اس وقت تاجر جس وجہ سے آج پورے ملک کے اندر ہڑتال میں ہیں, میں تو زیادہ بات کرتا ہوں چھوٹے تاجروں کی. جو بڑا تاجر ہے نا جی, وہ تو ظاہر ہے اس کا اسٹاکسٹ ہوتا ہے, اس کے بڑے بڑے ذخائر ہوتے ہیں, اس کے پاس اشیاء صرف کے جی, وہ جمع کرتا ہے تو مارکیٹ اس سے فائدہ حاصل کر لیتا ہے. لیکن جو ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں دکاندار ہے اور چھوٹا تاجر ہے, وہ اصل میں پستا ہے. وہ چھاپا پچھلے دنوں پڑا نا کھانے پینے کی اشیاء, جی بالکل, تو پتا چلا کہ جی بیچارے چھوٹے ایک تندور والے کے اوپر بھی جا کے چھاپا مار دیا اور پی سی بھی مار دیا. میں سمجھتا ہوں اس میں بھی فرق کیا جانا چاہیے کہ آپ جو لوگ ایک چائے کی پیالی کا 250 روپیہ لیتے ہیں یا 500 روپیہ لیتے ہیں, ان کے اوپر تو ظاہر ہے سارے نافذ ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, بالکل سارے ٹیکسز ہونے چاہیے. صحیح, بالکل. ہم ذرا جواب لے لیتے ہیں. بالکل, بہت بہت شکریہ اعجاز چودھری صاحب. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے عوام کو ہر طرح سے جو ٹیکس لگائے جاتے ہیں اس پہ کمی لائی جائے, لیکن یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ بات جب پارلیمان میں کی جاتی ہے تو تقاریر تک محدود نہ ہو, اس پہ عملی ایکشن بھی کیا جائے. تو یہ ابھی خالد پرویز صاحب بھی فرما رہے تھے, اعجاز چودھری صاحب بھی فرما رہے تھے, عوام دشمن پالیسیز آپ کی دکھائی دے رہی. وہ خالد پرویز صاحب کہہ رہے تھے تاجر ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں, بنگلہ دیش جا رہے ہیں, سری لنکا جا رہے ہیں, ملیشیا جا رہے ہیں, وہاں پہ تجارت کر رہے ہیں جا کر. ہم جمہوری حکومت ہے, ہم عوام دشمن کیوں ہوں گے؟ میں گزارش یہ کرتا ہوں, پہلے مجھے ایک اگر منٹ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ٹیکس کیا ہے. 50,000 روپے جس نے روز کا ٹرانزیکشن کیا ہے اس کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں ہے. اس کے زیادہ اگر آپ ٹرانزیکشن کر رہے ہیں تو ہم آپ کو بول رہے ہیں کہ آپ رجسٹر ہو جائیں. صرف رجسٹر ہونا ہے, اپنے کریکٹ این ٹی این پہ کریں, یہ نہیں کہ اپنے ڈرائیوروں کے اور چوکیداروں کے این ٹی این پہ کام کر رہے ہوں. آپ اپنے کریکٹ این ٹی این پہ کام کریں, آپ کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں ہے. آپ اپنا ایئرلی جو ہے وہ گوشوارہ جمع کرائیے, اپنے ایسٹ ریٹرن. لیکن ابھی شاہد حسن صدیقی صاحب سے ہم جب بات کرتے ہیں, میں ایک چھوٹا سا سوال اسی کے زمرے میں آ جاتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ان کی تنخواہ یا ہماری تنخواہ ٹیکس کٹ کے ظاہری بات ہے اکاؤنٹس میں ٹرانسفر ہوتی ہے, تو انہوں نے کہا کہ 50,000 ہم نکال رہے ہیں, 1 لاکھ نکالیں گے, 2 لاکھ نکالیں گے, تو اس کی مد میں بھی ہم پہ ٹیکس کٹے گا, تو وہ پھر ہم وہ ٹیکس بھی تو دیں گے نا. بالکل نہیں کٹے گا, اس کا میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں. 50,000 روپے تک پہلے کوئی ٹیکس نہیں کٹے گا. اس کے اوپر جو اگر ٹیکس کٹے گا, ٹیکس اس صورت میں کٹے گا کہ اپنے آپ کو رجسٹر نہ کرائیں. اگر آپ اپنے آپ کو رجسٹر کرا لیتے ہیں, یعنی کہ اپنے کریکٹ این ٹی ایم پہ کر رہے ہیں صرف, اور ہی کچھ نہیں کرنا ہے, اور سال کے آخر میں ریٹرن جمع کراتے ہیں, تو آپ کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں کٹے گا. آپ جہاں تک بات کر رہے ہیں کہ تنخواہ دار طبقے کے اوپر, تو وہ تو آلریڈی رجسٹرڈ ہیں, ان کی تو آلریڈی ٹیکس. لیکن جب پیسے اگر آپ نکلوائیں گے, نہیں بالکل نہیں, آپ دیکھیں 0.3 بھی نہیں کٹے گا. 0.3% جو 0.3% بینکنگ اس پہ لکھا کیسے ہوگا کہ یہ تاجر ہے یا یہ پھر کوئی جرنلسٹ ہے, یہ کوئی جج ہے, یہ اس کا اکاؤنٹ ہے. اس کی تمیز نہیں ہے, تمیز صرف اس کی ہے کہ رجسٹرڈ ہیں یا نہیں ہیں. اگر آپ رجسٹرڈ ہیں تو ٹیکس نہیں کٹے گا, اور رجسٹرڈ نہیں ہے تو ٹیکس کٹے گا. ہم کوشش صرف یہ کر رہے ہیں کہ لوگوں کو, آپ جو بینکنگ ٹرانزیکشن کے اوپر, رجسٹریشن کے اوپر بات, کوئی ٹیکس نہیں لگ رہا, کوئی ٹیکس نہیں لگے گا. ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ لوگوں کو رجسٹریشن کی طرف لے. لیکن لاسٹ ٹائم بھی ہماری آپ سے یہی بحث ہوئی تھی کہ سی این آئی سی پہ آپ اکاؤنٹ کھول دیتے ہیں, این ٹی این پہ اکاؤنٹ کے زمرے میں نہیں آتا, کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جیسے ہم لوگوں کو رجسٹر کریں گے, تو اگر این ٹی این کے زمرے میں آپ لے کر آئیں گے تو پھر پتہ چلے گا نا کون ٹیکس دے رہا ہے, کون نہیں دے رہا. یہ سارا معاملہ بھی ہے. آپ اس چیز کو پہلے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ سپوز کہ آپ نے رجسٹریشن کر لی اور آپ نے سپوز کہ اپنا گوشوارہ جمع کرا دیا,
پھر اگر آپ کا بینک اگر کاٹے گا تو آپ جا کے بینک کو رجسٹریشن کاپی دکھا دیں گے نا کہ دیکھو میرا کٹا ہوا ہے. ہم نے اسی لیے 3 مہینے دیے تھے. یہ تو بڑی پروسیجر بات ہے, اس کو تو آرام سے حل کر سکتے ہیں. اور یہ جو میرے بھائی بات کر رہے تھے خالد صاحب, ہم بالکل بات کرنے کے لیے تیار ہیں. جو لاسٹ ٹائم جن سے معاہدہ ہوا تھا اس کے اندر چیمبران کے صدور تھے, اس کے اندر انجمن تاجران کے بہت سارے دھڑوں کے صدور تھے, اور اگر ان کے علاوہ ان کی کوئی نمائندگی نہیں ہے تو ان سے بھی بات کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن یہ اگر مشروط کریں کہ پہلے یہ ٹیکس ختم کرو پھر ہم سے بات کرو تو یہ ممکن ایسا نہیں ہوگا. خالد صاحب پھر کیا کریں گے؟ وہ تو نہیں تیار, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسا نہیں, ہم بات کرنے کے لیے تیار ہے, لیکن اگر یہ مطالبہ رکھا جائے گا کہ میں کچھ عرض کرنا چاہوں گا. جی فرمائیے گا. میری بھی بات سنیں آپ. ہیلو. جی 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 بولیے گا. جی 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 میں یہ کرنا چاہوں گا کہ یہی طریقہ رہ گیا ہے, یا پاکستان میں باشعور اور تعلیم یافتہ اس کام کو سمجھنے والے لوگوں کی کمی ہے. آپ اس کے طریقہ کار 1000 ہے. آپ اس ود ہولڈنگ ٹیکس پر کیوں اڑے ہوئے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہٹا دیں, ڈاکومنٹیشن کے اور بڑے طریقے ہیں. آپ کی کارکردگی کیا ہے؟ پچھلے 25 سالوں میں آپ نے ڈاکومنٹیشن نہیں کی. جو اتنے لوگ تھے اس نیٹ میں وہ واپس چلے گئے, وہ کہاں ہے؟ ایف بی آر کا کردار کیا ہے؟ حکومت کا کردار کیا ہے؟ وہ کیا کر پائے ہیں انہوں نے؟ یہ اصل بیسیکلی یہ کہ گھر بیٹھے پکی پکائی مل جائے, یہ کام نہیں کرنا چاہتے, یہ ہاتھ نہیں ہلانا چاہتے. ہم آپ کو روک رہے ہیں. ہم تو کہتے ہیں ٹیکس لے آپ, ہم دینا چاہیے ہر پاکستانی کو ٹیکس, لیکن کوئی لینے والا تو ہو. حکومت لینا ہی نہیں چاہتی. یہاں ایسے کاروباری لوگ بھی ہیں جن کا اربوں روپے کا کاروبار ہے, ان کی دکان کوئی نہیں ہے, اور کیش کی شکل میں اپنے جیب میں پیسے ڈالتے ہیں اور گھروں کو چلے جاتے ہیں. ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ جو سمگلنگ ہو رہی ہے یہ میں نکلواتا ہوں. یہ کنٹینر کے کنٹینر ہر شہر میں آ رہے ہیں. یہ اتنا اربوں روپے کا روزانہ کا نقصان, یہ اس طرف توجہ دے. یہ غریب دکانداروں کو تالے لگانے پر چلے ہوئے ہیں, ان کے کاروبار بند کرنے پر چلے ہوئے ہیں. پھر یہ ابھی بینکوں کے بارے میں یہ کہہ رہے تھے کہ وہاں سرٹیفکیٹ لے کے جائیں, وہاں ویریفائی کراتے پھرے کہ جناب ہم ٹیکس پے ہیں. ایک ہمارے ماتھے پر ایک سکہ لگا دے حکومت پاکستان کا, تاکہ دور سے پتا چلے یہ اساسی ہے, یہ نان اساسی ہے. یہ تو کوئی بات نہیں ہے. یہ تعلیم یافتہ لوگوں کی یہ نہیں ہونی چاہیے. آپ اس دنیا کی سب میں دنیا ترقی کر رہی ہے, آپ ایسا کوئی نظام رائج کریں. ہم چاہتے ہیں کہ لوگ خوشی کے ساتھ لوگوں پر اعتماد تو کریں. اعتماد کریں. بالکل. اپنے ہی تاجروں کو آپ چور کہتے ہیں تو یہ بڑی ایک افسوسناک بات ہے. یہ تاجر چور نہیں ہے. یہ بات ان کی درست ہے کہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے, اس میں کوئی بحث نہیں. ٹھیک ہے, یہ بات درست ہے. اور تاجران کو جو ابہام ہیں وہ سمجھدار مجھے سمجھ آتے ہیں. ان کا ایک جو نمبر 1 پوائنٹ تھا کہ ہماری جی پی جو ہے وہ بہت کم ہوتی ہے, ہمارا نفع بہت کم ہوتا ہے, کہ ہم لاکھوں روپے کا کام کرتے ہیں لیکن سینکڑوں روپے میں پیسے کما رہے ہوتے ہیں, ہزاروں میں بھی نہیں, تو ہمارا پروفٹ بڑھ جائے گا. ہم نے کہا ہم اس کے لیے پورا میتھڈ بنا دیں گے, آپ آئیے ہمارے ساتھ بیٹھیں بات کریں. لیکن پہلے ٹیکس ادا کریں. نہیں ٹیکس نہیں, مطلب یہ ٹیکس تو نہیں لے سکتے. آپ ایف بی آر کے ذریعے ہم پر کریں گے, آپ ان کے ذریعے آپ صرف کریکشن کو ہوا, یہ صرف کریکشن کو ہوا دی جا رہی ہے, یہ ریٹ بڑھائے جا رہے ہیں. آپ یہ ڈاکٹر صدیقی صاحب بھی کچھ کہہ رہے ہیں. میں جواب ڈاکٹر صدیقی صاحب بھی کچھ کہہ رہے ہیں. جی ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب. میں یہ کہہ رہا تھا, میری بات آپ سمجھ لیں پہلے. جو بات ہم کر رہے ہیں وہ فیکٹ کے خلاف ہے. میں 2 باتیں آپ کو سمجھا دوں بالکل واضح طور پر. نمبر 1, مسلم لیگ نون کا جو منشور ہے اس میں واضح طور پر یہ لکھا ہے کہ پاکستان کی بیمار معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگائے بغیر چارہ نہیں ہے, اور اگر ہم یہ ٹیکس نہیں لگاتے تو معیشت بیمار رہے گی. اب سوال یہ ہے کہ ان کا 2.5 سال پورے ہو رہے ہیں, آخر وہ ٹیکس کیا لگے گا 2018 کے بعد, جس کو یہ خود کہتے ہیں کہ اس کے بغیر معیشت ٹھیک نہیں ہو سکتی. نمبر 1. دوسری بات جو ابھی بات تھی, مفتاح اسماعیل صاحب کو میں احترام کرتا ہوں, مگر کچھ پریکٹیکل باتیں اگر ہمیں ان کو پتہ نہیں ہے تو اس کا بھی ہمیں پتہ ہونا چاہیے. دیکھیے میں آپ سے یہ کرتا ہوں کہ ایک صاحب ہیں جو ٹیکس پیئر ہیں اور وہ ریٹرن بھی فائل کر رہے ہیں. ان کی جو زوجہ محترمہ ہیں وہ اس مکان میں رہتی ہیں جو ان کے مکان کی ملکیت ہے, جو ان کا گاڑی جو ہے وہ ان کے شوہر کی ملکیت ہے, تو لیکن ان کے پاس 10-12 لاکھ روپے ہے ٹوٹل, جس کی سالانہ آمدنی جو ہے وہ 40,000 روپے ہے. پاکستان کے قانون کے تحت 4 لاکھ روپے سالانہ سے کم آمدنی پر
कोई टैक्स नहीं है। ठीक। अब वो खातून उस 10 लाख रुपए को एक बैंक से दूसरे बैंक में ले जाना चाहती है, सही। तो मुनाफा नहीं मिला, या उस पैसे को कौमी बचत स्कीमों में लगाना चाहती है, या उसको से ज़कात देना चाहती है 50,000 से ज्यादा, तो उस पर टैक्स लग जाएगा। ये कौन सा कानून है? नंबर 1। ठीक है। तो ये कि जब मेरी आमदनी 4 लाख रुपए से कम है उस खातून खाना की, उसको आप क्यों मजबूर कर रहे हैं कि वो टैक्स रिटर्न फाइल करे? बिल्कुल, जबकि जो जिसका पाकिस्तान के कोई कानून के तहत उसको टैक्स रिटर्न फाइल ही नहीं करनी है। बिल्कुल। न उसकी आमदनी है, न उसके पास बिजली का कनेक्शन है, न उसके पास गाड़ी है, न उसके पास टेलीफोन है, न उसके पास मकान है, न उसके पास प्रॉपर्टी है। तो उस कौन से कानून के तहत आप उससे ये कह रहे हैं कि आप रजिस्ट्रेशन कराएं वरना हम टैक्स ले लेंगे? ये गलत। चले, ये डॉक्टर बस्तर साहब, बड़ा वो लोग जो मैं है जवाब देता हूं। आमदनी 8,000 या 10,000 रुपए है, आप उनसे टेलीफोन पर, मोबाइल पर विथहोल्डिंग टैक्स ले बिल्कुल ले रहे हैं, हालांकि उनकी आमदनी नहीं है। मैं ये गुजारिश सारी चीजें इसलिए है कि ये ताकतवर तबकों पर टैक्स लगाना नहीं चाहते, मईशत को इसलिए दस्तावेज मामला बनाना सिर्फ नहीं सर चाहते। 35 अरब का, जो आगे भी आपने मेंशन किया था ना, सिर्फ 35 अरब का, और आगे इतने टैक्स चोरी जो होते हैं हजारों अरबों की सूरत में। मैं गुजारिश करता हूं, देखें ये 35 अरब रुपए हमको भी पता है कि कम पैसे हैं, हम ये रेवेन्यू मेजर नहीं है। फिर जबरदस्ती क्यों कर रहे हैं अगर कम पैसे हैं? तो देखें ना, कारोबार हर रोज बंद हो रहा है। ये इतना रेवेन्यू मेजर नहीं है। ये जो मेजर है ये टैक्सेशन को डायरेक्ट करने का तरीका है, और ये टैक्सेशन के अंदर लोगों को लाने का, टैक्स नेट में लोगों को लाने का तरीका है। ये डायरेक्ट मेजर, ये कोई इतना लंबा टैक्स नहीं है। तो ताजिर हजरात को भी पता है, वो सिर्फ टैक्स नेट में आने से घबरा रहे हैं। डॉक्टर साहब का जो पॉइंट था वो खातून खाना का, वो बड़ा वैलिड पॉइंट था। लेकिन अगर डॉक्टर साहब मेरी बात, एक जुमला बता दो, एक जुमला सुन लें। जी जी, क्लैरिफाई हो जाए। जी जी। 12,000 अरब रुपया बैंकों का जो डिपॉजिट है, उसके मुनाफे पर जो विथहोल्डिंग टैक्स 10 साल से जा रहा है, वो क्या टैक्स नेट में ले आएंगे? ले आएंगे, बिल्कुल बिल्कुल। वो 10 साल से, देखिए पॉइंट तो है, 10 साल पॉइंट से पॉइंट 12,000 अरब रुपए का जो 12,000 मुनाफा मिल रहा है, उस पर 10% विथहोल्डिंग टैक्स है। बिल्कुल। वो कितने लोगों को टैक्स नेट में ले आए? ये जरा जवाब दे देना। 12,000 एक एक करके सारे जवाब दूंगा, लेकिन अब थोड़ा सा आप मुझे बोलने दीजिएगा, क्योंकि मैं शुरू करता हूँ और आप फौरन दूसरा सवाल आपके ज़हन में नहीं, वो काफी सारे लोग हैं जो आपसे पूछना चाह रहे हैं। सवाल देखें, इनकी बात थी वो खातून की, कि जो इनके जो शौहर थे वो साहिब हैसियत हैं, मगर खातून जो हैं उनकी इनकम नहीं है, लेकिन उनके पास बहुत सारे लाख रुपए पड़े हुए हैं और वो बैंक से बैंक ट्रांसफर करने चाहिए। बड़ा इन्होंने एटिपिकल सा एग्जाम्पल लिया। लेकिन बहरहाल हमें तो नहीं पता ना, हमें तो कोई वही नहीं आती कि ये खातून की इनकम ज्यादा है, लेकिन आप ये पता लगाने के लिए जवाब देखिए, यही मैं कह रहा था के लिए ही तो आप उनको कह रहे हैं ना, हमने टैक्स नेट में उनको लाना। गुजारिश कर रहा हूँ कि जब उनकी बातों में आप इतना तामुल रखते हैं तो मेरे जवाब नहीं, मैं साथ साथ आपको बता रही हूँ। तो हमें कोई वही तो नहीं आती है, कोई सिस्टम ऐसा नहीं है कि एफबीआर को पहले से कहीं ऊपर से पता चल जाए। अगर वो खातून जो है वो नहीं कटवाना चाहती, वो 10 लाख रुपए 10-15 लाख रुपए उसके अकाउंट में है, तो साहिब हैसियत खातून है, लेकिन बहरहाल वो उसकी इनकम नहीं है, जो भी है। अगर वो नहीं कटवाना चाहती तो एक पेज का फॉर्म भर देगी साल के आखिर में, तो कौन सी कयामत आ जाएगी? हमें क्या पता कि एक आदमी के पास 1 करोड़ रुपया पड़ा हुआ है, वो बहुत बड़ा ताजिर है या कम ताजिर है, उसके पास अगर 3 करोड़ रुपए बैंक में अकाउंट में पड़े हुए हैं, तो क्या हम उसके ऊपर नहीं कह सकते कि या आप 3 करोड़ रुपए की आमदनी आपके पास इधर सासा पड़ा हुआ है, या आप रजिस्टर करवा लीजिए, या रजिस्टर करवा लीजिए, या 0.3% दे दीजिए। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। अगर हम पाकिस्तानी ऐसी शहरियत हमारी, ये तो जिम्मेदारी है ना कि हम उसके अंदर बात करें। जहां तक डॉक्टर साहब बात कर रहे थे कि पता नहीं किस चेयरमैन ने ये कहा है कि 3,000 से 6,000 रुपए अगर नहीं, वो 12,000 के करीब का जो जिक्र कर रहे हैं ना, वो ये कह रहे हैं कि वो उस पे मुनाफा आ जाता है, तो उस पे आप लोगों ने टैक्स नहीं लगाया। जो इंटरेस्ट इनकम होता है उसके ऊपर 10% टैक्स कटता है, ये डॉक्टर साहब को पता है। जिस तरह इंडिविजुअल इनकम के ऊपर टैक्स। चलिए हम आखिरी बात करेंगे, हमारे पास वक्त कम है। खालिद परवेज साहब, आप लोगों ने कहा हम इस्लामाबाद का घेराव करेंगे अगर आपकी बात नहीं सुनी गई, आपके मुतालबात को नहीं माना गया, तो क्या आपको लग रहा है कि कुछ अमल दरामद हो जाएगा आपकी बातों पर? जी खालिद परवेज साहब। जी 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 जी, आप हमें सुन सकते हैं? मैं ये पूछ रही थी आपसे कि आप इस्लामाबाद के घेराव की धमकी दी थी आज ताजरों ने, तो वाकई आप ऐसा करने जा रहे हैं कुछ? नहीं, देखिए हमारे एक सुप्रीम काउंसिल है जो पूरे पाकिस्तान के ताजरों पर मुश्तमिल है, जो वो फैसला करेगी, हम उस पर अमल दरामद करेंगे। लेकिन एक चीज मैं वादे कर दूं कि ये मामला अभी ताजरों तक है। अच्छा। इसको सड़कों पर ना लाया जाए। अगर ताजर सड़कों पर आ गए तो फिर पाकिस्तान की तमाम सियासी कुव्वतें जो है मैदान में आ जाएगी और फिर हमारे बस से ये बाहर हो जाएगा मामला। फिर ये ना हो कि हुक्मरानों को घर में जाना पड़े, ये इनको घर वापसी का रास्ता जो है देना पड़ेगा। संगीन हो जाएगा क्या? ये मैं आपको वादे करता चलूं कि हम किस हद तक इंतजार करेंगे, कहां तक बर्दाश्त करेंगे। आगे जो हमारा मरला होगा
वो गैर मुइंदा मुद्दत का होगा। ठीक। हम नहीं चाहते, हम गैर सियासी लोग हैं। लेकिन हम आप नहीं ये चाहते अफोर्ड कर कि लेंगे सियासी अपना इतना मुदाखलत नुकसान हो। करना? और आप ये लोग अपने हुकूमत कारोबार दावत को दे बंद रही है उन रखकर सियासी ये लोगों नुकसान को। अफोर्ड कर लेंगे क्या? जी, आप लोग ये नुकसान अफोर्ड कर सकते हैं इतना? आप कारोबार को अगर बंद रखेंगे, सड़कों पर आ जाएंगे? देखिए, पहले हमारे कौन से कारोबार चल रहे हैं। अच्छा। पहले इस मुल्क की तवानाई के बहरान ने हमें मार दिया, फिर इस लॉ एंड ऑर्डर के मसले ने हमें ठीक। मार दिया, वो अल्लाह अल्लाह करके सही हुआ है। तो आज हुकूमत हमारे कारोबार बर्बाद करने पर, कारोबार तो हमारे है नहीं, बिल्कुल, वो तो तबाह जो हो गए। भूखा चले बंदा आखिरी क्या बात, ना मुख्तसर करता और मुख्तसर। भूखे मर बड़े जाएंगे। डिसहार्ट हैं, बड़े लेकिन ये डिसअपॉइंट है इस इसका- वक्त वो। मैं समझता हूँ कि disheartened है। हुकूमत जिम्मेदार है। लाख ये रुपए के अरबों ऊपर- रुपए का डेली नुकसान जो हो रहा है, इसकी 880 अरब कह रहे हैं ताजरों ने इस वक्त बैंकों से निकलवा दी। अगर कोई आपके गरीब इस भूखा ऐलान मर से रहा है, ये कोई तो ऐसी उसकी बात भी नहीं जिम्मेदारी है। इन 1 पर लाख है। रुपए के ट्रांजैक्शन के ऊपर 50,000 रुपए अगर मुस्तस्ना हो तो 150 रुपए भरने, वो 150 रुपए नहीं भरना चाह रहे। तो लाख दिन में वो रुपए 1 लाख तो नहीं कमा रहे ना। नहीं, लाख रुपए के ट्रांजैक्शन के ऊपर, ठीक है, 150 रुपए नहीं भरना चाह रहे, या रजिस्टर करवा लें तो बिल्कुल कोई मसला नहीं है, एक पैसा नहीं भरना पड़ेगा। लेकिन जमहूरियत के खिलाफ वो धमकी दे रहे हैं कि जमहूरियत को लपेट लेंगे, हुकूमत घर पे चले जाएगी। देखिए, हम कल भी डार साहब ने कहा है कि मईशत के ऊपर सियासत नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये वो तो डार साहब पार्लियामेंट का इस्तीफा भी मांग रहे हैं ये साहब। पार्लियामेंट ने देखिए, एक्ट हम ये नहीं पार्लियामेंट कह ने रहे, एक्ट पास हम किया गैर है। सियासी डार लोग साहब हैं। डार अगर साहब हम तो इस ये बात कानूनी नहीं और कर रहे, हम ये कह रहे आईनी हैं, तौर हम पर गैर मजबूर सियासी हैं लोग हैं और पाबंद हैं कि और इसको हम- इन्फोर्स हमें करें, हम मजबूर इन्फोर्स किया जा रहा है करेंगे। सड़कों और पर फिर आने अगर पर। चले मतलब बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह बड़ा डॉक्टर है। शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, खालिद परवेज साहब, डॉक्टर मिफ्ता साहब, आप सबको बहुत बहुत शुक्रिया। और यही मुतालबा ताजिर बिरादरी का साया है कि अगर उनके मुतालबात को ना माना गया तो वो मजीद सड़कों पर आएंगे, जलाओ घेराव भी कर सकते हैं, धरना भी दे सकते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान में कोई भी मामला धरने या घेराव के बगैर हल नहीं होता। प्रोग्राम के आगाज में हमने कहा था डॉक्टर्स इस वक्त सड़कों पर इस्लामाबाद में धरना दिए बैठे हैं, डॉक्टर, नर्सेज, किसानों की हड़ताल जारी है। तो हुकूमत क्यों नेक नियति से, संजीदगी से लोगों के मसाइल को सुनती नहीं है, तवज्जो नहीं देती? इसके साथ ही आपसे इजाजत चाहेंगे। ट्विटर पे आसमा चौधरी 24 पे फॉलो कर सकते हैं। फीडबैक का इंतजार रहेगा। इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।